अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जाबिर बेग। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेग टीवी। नाज़रीन, पुराने ज़माने में हम देखते थे, हमने पढ़ा पिछले ज़माने की जितनी भी कहानियां हैं मुल्कों की और दीगर मज़ाहब के हवाले से भी देखें, और ख़ास तौर पे जब हम अपने इस्लाम की जब तारीख़ पढ़ते हैं तो तारीख़ के अंदर उन लोगों का भी ज़िक्र है जो लोग अपने दीन के लिए, अपने मज़हब के लिए या अपने मुल्क और अपने वतन के लिए अपनी जानों की नजराने पेश करते रहे, और उन्होंने बड़ी बहादुरी के साथ डट कर जो दुश्मन ममालिक थे या दुश्मन लोग थे उनके जुल्म का मुकाबला किया और बहुत सारी फतूहात अपने नाम की। इसी तरह थोड़ा सा माजी करीब में आए तो हमने तहरीक पाकिस्तान की जो आज़ादी की तहरीक थी उसमें भी हमने देखा, हमने पढ़ा अपनी तारीख़, चूँकि वो एक बड़ी तलख़ तारीख़ है जिसमें हमने लाखों जानों के नजराने पेश किए एक आज़ाद वतन को हासिल करने के लिए। लेकिन उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लिए बड़ा सबक देती हैं, हमें हमारे लिए सबक छोड़ गई। वो ये है कि जब आप अपने किसी मकसद के लिए निकलते हैं तो फिर आपको बहुत सारी बैरूनी और अंदरूनी साजिशों का मुकाबला करना पड़ता है, उनका सामना करना पड़ता है, और फिर वही लोग कामयाब और फतह हासिल करते हैं जो लोग अपने मकसद में डटकर खड़े रहते हैं। वो जो दुश्मन हैं और जो गद्दार हैं उनकी तादाद को नहीं देखते, बल्कि वो अपने अल्लाह की ज़ात पे भरोसा करके और अपने मकसद की खातिर अपने आप को वो उस जंग में पेश रखते हैं, मैदान छोड़ के भागते नहीं हैं, और फिर फतह भी उन्हीं का मुकद्दर बनती है। और ऐसे लोग अगर लड़ते हुए अपनी जान का नजराना पेश करते हैं तो वो शहादत की मौत उसको कहा जाता है, वो शहादत जैसे जो रुतबे पे फायज हो जाते हैं और अमर हो जाते हैं, उनका नाम तारीख़ में अच्छे और सुनहरी अल्फाज में लिखा जाता है और वो हमेशा के लिए ज़िंदा जावेद हो जाते हैं। तो माजी के हालात व वाक़यात को देखते हुए अब जो सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर चल रही है वो एक ऐसी ही सिचुएशन है जो कि तहरीक आज़ादी के वक़्त या उससे पीछे थोड़ा सा चले जाएं तो इस तरह के बहुत सारे जो हमारे इस्लामिक हीरो गुजरे हैं, जो मुसलमानों के हीरो गुजरे हैं, तो इस तरह के वाक़यात उनके साथ भी पेश आते रहे। लेकिन एक बहुत बड़ा मसला हमेशा से रहा हमारी तारीख़ में बदकिस्मती से, चाहे वो पूरे आलम इस्लाम की तारीख़ हो या फिर सिर्फ पाकिस्तान की, तो ये चीज़ हमें बार बार और जगह जगह पढ़ने को मिलेगी कि तारीख़ में जहाँ बड़े बड़े ईमानदार लोग, बड़े बड़े बहादुर लोग थे, जंगजू लोग थे जो अपनी आज़ादी के लिए लड़े, अपनी कौम की आज़ादी के लिए लड़े, वहाँ पे कुछ ऐसे भी लोग थे जो गद्दार थे, जो मुनाफिक थे, जो साजिशी थे, जो अपने ही लोगों में रहते हुए अपने लोगों के ख़िलाफ़ और अपने उस सरज़मीन के ख़िलाफ़ बगावत करते थे, उसके ख़िलाफ़ गद्दारी करते थे। वो लोग भी तारीख़ का हिस्सा है और रहेंगे, और उन्हें लोग अच्छे अल्फाज से याद नहीं करते। पाकिस्तान की तहरीक आज़ादी के हवाले भी उस वक्त उस हवाले से भी बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन्होंने मोहम्मद अली जिन्नाह के ख़िलाफ़ बहुत सारी मुग़ल्लिज़ात पकी, उन पे कुफ्र के फतवे तक लगा दिए और उनकी आज़ादी की तहरीक को बहुत ज़्यादा उन्होंने नुकसान पहुँचाने की कोशिश की। लेकिन मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ लाखों लोग उस वक्त तहरीक आज़ादी की तहरीक में शामिल थे। बहुत सारे औलिया अल्लाह और बहुत सारे ऐसे उलमा भी थे जो मोहम्मद अली जिन्नाह को हक पे समझते हुए उनके साथ खड़े थे, और फिर बहुत सारी कुर्बानियों के बाद हमें वो आज़ाद वतन मिला। और बड़े दुख की बात यह है कि वो लोग जो उस वक़्त आज़ादी की तहरीक का हिस्सा नहीं बनना चाहते थे वो भी फिर उसी आज़ाद वतन में आके रहना शुरू हो गए, उसी आज़ाद वतन में आबाद हो गए। और अब
ایک ایسا ہی سچویشن بنی چلی آ رہی ہے پاکستانیوں. اب وہ صورتحال ہے کہ ہم نے سیاست میں نہیں پڑھنا. ہم نے کسی سیاسی پارٹی کو اس وقت جو صورتحال بنی ہے کہ جب کہ پاکستان کے اندر بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ ایک مرتبہ پھر سرگرم ہو چکی ہیں، ایک مرتبہ پھر وہ پاکستان میں انتشار پھیلانے کے لیے سرگرم ہے، پاکستان کے حالات کو خراب کرنے کے لیے سرگرم ہے. ایک شخص کے خلاف نہیں بلکہ ریاست کے خلاف کھڑی ہے. تو ہمیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو پاکستان کا وزیر اعظم سمجھتے ہوئے ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، کیونکہ اس وقت جو ملک کے اندر اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان میں بہت ساری ایسے لوگ ہیں جو بیرونی طاقتوں کا اعلی کار بنے ہوئے ہیں. ان لوگوں کو، ان وطن کی مٹی کے جو سوداگر ہیں ان کو بیرونی طاقتوں کی ہر طرح کی سپورٹ حاصل ہے، ہر طرح کی ہلہ شیری ان کو ملی ہوئی ہے اور وہ ملک کے اندر انتشار پھیلا رہے ہیں. یاد رکھیے عمران خان ایک ایسا دلیر اور بہادر وزیر اعظم ہے جس نے امریکہ کی کئی سالوں کی غلامی کی جو زنجیریں تھیں ان کو توڑا ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کر. آج پاکستان کے اندر جو معاملات، جو اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے، اس کے پیچھے صرف اور صرف اس ایک کنٹری کا ہاتھ ہے جسے ایبسولوٹلی ناٹ سننا پسند نہیں. تو اپنی غیرت کو جگائیں. آپ سوئے ہوئے ہیں، اپنے ضمیروں کو جگائیں کہ اب یہ مت دیکھیں کہ وزیر اعظم کون ہے، عمران خان ہے، ایکس وائی زیڈ جو بھی ہے، وہ آپ کے پاکستان کا وزیر اعظم ہے. اس نے پاکستان کی عزت اور غیرت اور سالمیت کے لیے آواز اٹھائی تھی. اس نے ایبسولوٹلی ناٹ اپنی ذات کے لیے نہیں کہا تھا، پاکستان کی بقا کے لیے کہا تھا، پاکستان کی عزت، پاکستان کی غیرت کے لیے کہا تھا. تو آج یہ جو سچویشن آپ کے سامنے ہے، جو ایک گہما گہمی ہے، جو ایک ڈرامہ ہے، جو ہلڑ بازی مچائی ہوئی ہے کچھ سیاسی بونوں نے، ان کے پیچھے پیسہ لگا ہوا ہے، ان کے پیچھے سپورٹ شیطانی طاقتوں کی ہے جو پاکستان کو باعزت نہیں دیکھنا چاہتے، پاکستان کی غیرت کو وہ برداشت نہیں کر سکتے کہ پاکستان غیرت مند بن گیا ہے، پاکستان کے لوگ اب ہمیں ایبسولوٹلی ناٹ کہیں گے. یہ چیزیں انہیں برداشت نہیں. تو یہ چیزیں سیاست کو کچھ دنوں کے لیے سائڈ پہ رکھتے ہیں، سیاسی پارٹیوں کو سپورٹ کرنا چند دنوں کے لیے ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں. اس وقت پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے. پاکستان آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، جس نے آپ کو نام دیا، پہچان دی، عزت دی. آج اس پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کا وقت ہے. پاکستان آپ کی طرف دیکھ رہا ہے. پاکستان کو آپ کی بلند آواز کی ضرورت ہے، آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. آج ہم نے ایک ساتھ مل کر یہ ان طاقتوں کو پیغام دینا ہے کہ اب پاکستان کے اندر آپ کے اشاروں پہ ناچنے والا کوئی نہیں، آپ کے کہنے پہ کوئی اٹھنے بیٹھنے والا نہیں، آپ کے سامنے سر جھکانے والا کوئی نہیں. اب ہم با شعور اور با غیرت قوم ہیں. ہم اپنے فیصلے خود سے کریں گے. آپ کو ہمارے گھر کے معاملات میں مداخلت کرنے کی ضرورت نہیں اور نہ ہی آئندہ آپ نے کوشش کرنی ہے. یہ میسج ہم نے پاکستانی بن کے دینا ہے، پاکستانی بن کے ہم نے رہنا ہے اور پاکستان کی عزت، سالمیت اور بقا کو ہمیشہ انشاءاللہ ہم نے قائم رکھنا ہے اللہ کے فضل سے اور اپنے اتحاد کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.